प्रेज़ द लॉर्ड। खुदावंद यीशु मसीह में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद यीशु मसीह आपको बरकत दे। और आज मैं एक बड़ा ज़बरदस्त टॉपिक को आप सबके दरमियान लाया हूँ और मेरा ईमान है इस टॉपिक से खुदावंद आपको ब्लेस करने वाला है, मुझे ब्लेस करने वाला है। और जितने भी लोग अराउंड द वर्ल्ड देख रहे हैं मुझे, जहाँ कहीं से भी देख रहे हैं, ये मैसेज ज़रूर सुनिएगा। ये बायसे बरकत मैसेज है आपके लिए भी और मेरे लिए भी। और इस पैगाम में खुदा जो है वो हमें हलाकत से बचाना चाहता है। आज का मेरा टॉपिक है हलाकत। अजीजों, आज मैं बात करूंगा हलाकत के बारे में और बाइबल मुकद्दस क्या कहती है हलाकत के बारे में। और अगर हम हलाकत की बात करते हैं या हलाक होने की बात करते हैं तो हम किस तरह से हलाक होंगे और किस तरह से हलाकत होगी, ये इस तरह से वजूद में आएगी कि जब हम गुनाह करेंगे। क्योंकि जो शख्स गुनाह करेगा वो हलाक होगा, क्योंकि बाइबल मुकद्दस का फरमान है कि यीशु मसीह कहता है कि जो कोई मुझ पर ईमान लाएगा वो हलाक नहीं होगा बल्कि हमेशा की जिंदगी पाएगा। और जब हम यीशु मसीह को अपनी जिंदगी में ले लेते हैं तो फिर हम हलाक नहीं होते बल्कि हम हमेशा की जिंदगी पाते हैं। और बाइबल मुकद्दस हलाक होने से जो है वो हमें बचाने के लिए क्या कहती है आज हम सुनेंगे। बाइबल मुकद्दस में हम देखते हैं दूसरा तवारीख उसका चैप्टर नंबर 7 आयत नंबर 14, और वहां पे लिखा, तब अगर मेरे लोग जो मेरे नाम से कहलाते हैं खाकसार बनकर दुआ करें और मेरे दीदार के तालिब हों और अपनी बुरी राहों से फिरें तो मैं आसमान पर से सुनकर उनका गुनाह मुआफ करूंगा। हालेलुया। इसका मतलब यह है कि खुदा चाहता है कि हम उसके हजूर जो है वो खाकसार बने। पहला पॉइंट जो है वो खाकसार का, तो हम खाकसार के ऊपर बात करेंगे। बाइबल मुकद्दस में लिखा कि अगर कोई यीशु मसीह की खिदमत करना चाहता है तो वो सबसे पहले अपनी खुदी का इनकार करे। और अगर हम अपनी खुदी का इनकार करेंगे तो फिर हम यीशु मसीह के अच्छे फॉलोवर बन जाएंगे। जब हम अपनी खुदी का इनकार करेंगे तो हम ठीक से कलाम सुनेंगे, ठीक से जो है वो दुआ करेंगे और ठीक से हम होली स्पिरिट के ताबी हो जाएंगे और होली स्पिरिट फिर हमें अपने तौर पर इस्तेमाल करना शुरू कर देगा। और जब होली स्पिरिट, खुदा का पाक रूह आपको इस्तेमाल करेगा तो वो आपकी जिंदगी में आपको जो है वो बड़ा हम्बल बनाएगा, बड़ा ऐसा बना देगा कि आप जो है वो हर इंसान की नजर में भी मकबूल होंगे। और दूसरी बात यह है कि जब खुदावंद के साथ खाकसार बनकर हम दुआ करेंगे, उसके साथ चलेंगे, और फिर वो हमारी दुआओं को भी सुनेगा। क्योंकि बाइबल में लिखा कि वो शख्स की दुआ आसमान पर जाती है और खुदा जवाब देता है जो शख्स जो है वो खाकसार बन चुका है, जिसने जो है वो गुनाह करने छोड़ दिए हो, जिसने जो है वो अपनी खुदी का इनकार कर दिया हो, और जिसने जो है जिस्म की ख्वाहिशों को जो है वो रद्द करता जा रहा है, पूरा नहीं कर रहा, और यीशु मसीह को जो है वो उसने अपनी जिंदगी में ले लिया और यीशु मसीह से जो वो प्यार कर रहा है और कलाम को जो वो पढ़ रहा है और उस पर अमल कर रहा है, वही शख्स जो है वो हलाकत से बच जाता है और वो दूसरों को भी हलाकत से जो है वो बचा लेता है, क्योंकि उसमें फिर खुदा की कुदरत, खुदा का मसा, खुदा का जलाल काम कर रहा होता है। बात यह है कि हम चाहते हैं कि हमारी दुआएं कबूल हों। हमारी दुआएं इस तरह से कबूल होंगी जब हम खाकसार बन जाएंगे, और क्योंकि जब खाकसार बन जाएंगे तो फिर हमारी दुआ जो है वो खुदावंद कबूल करेगा। और खुदा चाहता है कि खाकसार बनने के लिए, देखिए, पहला काम तो यह है कि हमें अपना चाल चलन दुरुस्त करना होगा, देखना होगा कि मुझ में कौन सी खराबी है। दूसरे को छोड़ दें, तीसरे को छोड़ दें, किसी ऐसे इंसान के बारे में बात करना छोड़ दें जो आपसे कहीं दूर बैठा हुआ है और आप उसके बारे में सोच रहे हैं, तो छोड़ दीजिए। सिर्फ और सिर्फ अपने बारे में सोचें पहले कि मैंने किस तरह से खुदावंद में ग्रो करना है, खुदावंद में किस तरह से मैंने बढ़ना है, किस तरह से मैं हलाकत से बचाऊंगा, किस तरह से मैं दूसरों को हलाकत से बचा सकता हूं। जो कहीं दूर बैठा हुआ है उसके बारे में आप छोड़ दें कि वो क्या कर रहा है, कैसे कर रहा है, क्यों कर रहा है, ये छोड़ दें। ये सारे सवालात को जो है अपनी जिंदगी से निकाल दीजिए। फर्स्ट ऑफ ऑल आप जो है वो अपनी जिंदगी में इस बात को याद रखें कि मैंने हलाकत से बचना है और मैंने दूसरों को हलाकत से निकालना है, ताकि खुदावंद यीशु मसीह का नाम जलाल पाने वाला। मैंने पहले भी बताया आपको, जो शख्स यीशु मसीह पर ईमान रखता है वो हलाक नहीं हो सकता बल्कि वो हमेशा की जिंदगी में दाखिल होता है। और जो यीशु मसीह को कबूल कर लेता है उसका काम यह है कि वो दूसरों को भी यीशु मसीह की तालीम दे और दूसरों को भी, जो लोग गुनाह में हैं, उन्हें निकाले। यहां पर क्या होता है कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो यीशु मसीह को जानते हैं, खुदावंद यीशु मसीह की प्रस्तिश करते हैं, उसके नाम को जलाल देते हैं, लेकिन वो क्या काम करते हैं? वो एक दूसरे पर इल्जाम लगाते हैं। वो क्या काम करते हैं? वो एक दूसरे के खिलाफ मनसूबाबंदियां करते हैं। कौन सी मनसूबाबंदियां करते हैं? बुरी। इस जमीन पर अगर कोई आपका दुश्मन है तो वो सिर्फ और सिर्फ शैतान है। कोई इंसान आपका, मेरा दुश्मन नहीं है, क्योंकि हमने एक दूसरे के साथ खड़ा होना है, हमने एक दूसरे को जो है वो हलाकत से निकालना है, हमने एक दूसरे के लिए दुआ करनी है ताकि खुदावंद का जलाल जाहिर हो। और बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि अगर मेरे लोग जो मेरे नाम से कहलाते हैं, हम लोग खुदावंद के नाम से कहलाने वाले लोग, अगर हम खुदावंद के नाम से कहलाते हैं और हम खाकसार बन जाते हैं तो वो हमारी दुआओं को सुनता है। हम खुदा के लोग हैं, खुदा के नाम से कहलाने वाले हैं,
خدا نے ہمیں بھیجا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ ہم لوگ جو ہیں وہ اپنی خودی کا انکار کریں۔ تو اس بات کو آج اپنی زندگی میں رکھ لیں کہ اپنی خودی کا انکار کرنا ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ بری راہوں کو آپ نے رد کر دینا ہے، چھوڑ دینا ہے۔ بری راہیں کون سی ہو سکتی ہیں؟ بری راہیں وہ ہو سکتی ہیں جو آپ کو گناہ کی طرف لے کر جا رہی ہیں۔ بری راہیں وہ ہو سکتی ہیں جو آپ کو بدی کی طرف لے کر جا رہی ہیں۔ بری راہیں وہ ہو سکتی ہیں جو آپ کو لگ تو سیدھی رہی ہوں گی لیکن وہ آپ کے لیے خراب راہ ہوگی، وہ آپ کے لیے جو گناہ والی ہوگی، وہ آپ کے لیے ایک ایسا رستہ ہو سکتا ہے جو یعنی کہ آپ کو بدی پر لے کر جا سکتا ہے۔ ان راہوں کا انتخاب کرنا اپنی زندگی سے آج چھوڑ دیں اور وہ رستہ اپنائیں جو آپ کو آسمان کی بادشاہی میں لے کر جاتا ہے۔ اگر آپ کسی کے خلاف جھوٹی گواہی دیں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ بری راہ ہے۔ اگر آپ کسی کے بارے میں برے منصوبے باندھیں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک بری راہ کی طرف مجھے لے کر جا رہا ہے۔ اگر آپ کسی دوسرے کے خلاف کچھ کام کرتے ہیں، جھوٹی گواہی دیتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ بری راہ پر۔ اگر آپ کسی کو گالی دیتے ہیں اور آپ کے لبوں سے یسوع مسیح کی ستائش نہیں نکل رہی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ کسی بری راہ پر ہیں۔ تو بری راہ کو چھوڑ کر پھر ہم جو ہے وہ خاکسار بن سکتے ہیں۔ دوسری بات پر غور کریں گے پھر سے کہ ہم نے اپنی زندگی میں بری راہوں کا انتخاب کرنا چھوڑنا ہے۔ بری راہیں کوئی سی بھی ہو سکتی ہیں، آپ اپنی زندگی میں دیکھیں، میں اپنی زندگی میں دیکھتا ہوں، جتنے لوگ سن رہے ہیں آج دیکھنا شروع کر دیں کہ بری راہ کون سی ہے، اور وہ بری راہ آپ کو آپ کے خدا سے دور کر رہی ہے۔ اسے پکڑ لیں، اس ویک پوائنٹ کو آپ دیکھ لیں اور اس ویک پوائنٹ کو اپنی زندگی سے نکال دیں۔ اس کے بعد دیکھیں کہ خداوند آپ کو اور آپ کی دعاؤں کا جواب دے گا۔ اور بائبل مقدس میں لکھا کہ جب ہم بری راہوں کو چھوڑ دیں گے، خاکسار بن جائیں گے۔ تیسری بات یہ ہے، پھر خدا کہتا ہے کہ جب یہ کام کر لو گے، پھر تیسری بات یہ ہے کہ میں آسمان پر سے سن کر ان کا گناہ معاف کروں گا۔ ہاللیلویہ۔ پھر خدا جو ہے وہ ہمارے گناہوں کو معاف کرے گا، اور پھر خدا جب معاف کرے گا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے ہمیں ہلاکت سے نکال دیا۔ ہلاکت میں ڈالنے والا آپ کو شیطان ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ آپ جو ہیں وہ ہلاکت میں جائیں، وہ چاہتا ہے کہ آپ خدا کے کلام کو نہ سنیں، وہ چاہتا ہے کہ آپ کی زندگی دعائیں زندگی نہ، وہ چاہتا ہے کہ آپ میں تفرقے اور جدائیاں رہنے والی ہو۔ لیکن خدا کا بیٹا یسوع مسیح چاہتا ہے کہ ہم میں سے تمام وہ کام جن کا تعلق ابلیس سے وہ نکلنے والے ہوں اور ہم خداوند کی بادشاہی میں داخل ہو جائیں یسوع کے نام سے، تاکہ ہم بادشاہی میں رہنے والے ہوں۔ اور بائبل مقدس میں جب ہم پڑھتے ہیں زبور کی کتاب، اس کا چیپٹر نمبر 28 آیت نمبر 13، تو وہاں پر لکھا کہ جو اپنے گناہوں کو چھپاتا ہے کامیاب نہ ہوگا۔ اگر آپ اپنے گناہوں کو چھپا رہے ہیں، اگر آپ کی زندگی میں بہت سارے گناہ ہیں اور آپ دوسروں پر انگلیاں اٹھا رہی ہیں، تو خدا جو ہے وہ چاہتا ہے کہ ایسے تمام کام جو ہیں وہ چھوڑ دیں، ایسی تمام اٹھنے والی انگلیوں کو جو ہے وہ آج آپ جو ہے وہ نیچے کر لیں اور اپنی خودی کا انکار کریں۔ کیونکہ جو شخص گناہ کرتا ہے، اور بائبل کہتی ہے کہ وہ اگر اپنے گناہوں کو چھپاتا ہے تو بائبل کہتی ہے وہ شخص کبھی بھی زمین پر کامیاب نہیں ہو سکتا۔ اگر آپ کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو آپ اپنے گناہوں کا اقرار دعا میں خداوند کے حضور کہیں۔ آپ کتنے دور کیوں نہ ہو، آپ کی زندگی کے سرکمسٹینس جو ہیں، حالات کتنے خراب کیوں نہ ہو جائیں، لیکن اگر آپ خداوند کے حضور خاکسار بن کر آ چکے ہیں اور آپ کہہ رہے کہ خداوند تیرا بیٹا تیری بیٹی حاضر ہے، تو خدا جو ہے وہ آسمان سے دعا سن کر آپ کو بلیس کرے گا۔ اقرار کرنے کی ضرورت ہے گناہوں کا، تاکہ خداوند بلیس کرے۔ آج خدا چاہتا ہے کہ ہم اس کے پاس آنے والے ہوں، آج وہ چاہتا ہے کہ ہم اس کے قدموں میں جھکنے والے ہوں، تاکہ ہم شیطان کو، شریر کو، جو دھوکے باز ہے، جو ایمانداروں پر الزام لگاتا ہے، جو مکار ہے، جو بہت ساری طرح کی باتیں کرتا ہے، خدا چاہتا ہے کہ ہم کلام کی قدرت کے وسیلہ سے اسے نیست و نبود کر دیں۔ بائبل مقدس میں سایہ کی کتاب، اس کا چیپٹر نمبر 55 آیت نمبر 6 اور 7 میں لکھا ہے، جب تک خداوند مل سکتا ہے اسے اس کے طالب ہو، جب تک وہ نزدیک ہے اسے پکارو۔ پکارتے رہو خداوند کو، خداوند کے نزدیک آتے رہو، خداوند کے حضور دعا کرتے جاؤ، اپنے گھٹنے اس کے حضور آپ جو ہیں وہ جھکا کر دعا کرتے رہو، منت کرتے رہو، پرستش کرتے رہو، جب تک قوت کا لباس نہیں مل جاتا آگے بڑھتے جاؤ، دعا میں رہو، تاکہ خداوند کا جلال ظاہر ہو اور خداوند ہلاکت سے بچائے آپ کو۔ اور اس کے بعد جب خدا کا جلال آپ کی زندگی میں ہوگا تو پھر آپ دوسروں کو بچانے والے بنیں گے۔ تو آج کا ٹاپک یہی ہے کہ ہم نے اپنی زندگی میں خداوند یسوع مسیح کو قبول کرنا ہے اور ہلاکت سے بچنا ہے، اور دوسروں کو بھی ہلاک ہونے سے بچانا ہے۔ یہ سب کچھ ممکن اس طرح سے ہے، پہلی بات خاکسار بن جائیں، دوسری بات جو آپ کی راہیں ہیں، جس وے پر آپ چل رہے ہیں اس کو آپ دیکھیں کہ راہیں آپ کو کہاں پر لے کر جا رہی ہیں۔ ٹھیک پلیس ہے تو یہ آپ کے لیے بہتر ہے، خداوند کا راستہ ہے تو یہ آپ کے لیے بہتر ہے۔
کیونکہ وہ راہ آپ کو بادشاہی میں لے کر جائے گی۔ تیسری بات یہ کہ جب آپ ان باتوں کو فالو کر لیں گے، خاکسار بن جائیں گے، آپ کی راہیں درست ہو جائیں گی، پھر خدا آسمان سے سن کر آپ کی فریاد کو، آپ کی گناہ بھی معاف کرے گا اور آپ کی زندگی میں ایک بڑا کام کرے گا۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آپ سب کی زندگی میں آج ایک بڑا کام کرے۔ گاڈ بلیس یو، اور اسی طرح دیکھتے رہیں گریشیس ٹیلی ویژن۔ گاڈ بلیس۔